वाहरे देश के चौकीदार। जाते जाते बिल्कुल आखिर में दो बंद एक ऐसी नज्म का जिस नज्म ने मुझे इमरान बनाया। जी जी, मैं आखिर में मदरसे की नज्म के दो बंद सुना दे रहा हूं। मेरा ख्याल है कि उसके लिए बहुत सारे दोस्तों का हुक्म भी रहा है। मैं सबकी कश्मकश को समझ भी रहा हूं, सबको जाना है। मैं बिल्कुल आखिर में एक नज्म सुनाता हूं। आजाद साहब, मैं इलाहाबाद विश्वविद्यालय में हिंदी साहित्य का विद्यार्थी रहा हूं। मेरा मदरसों में पढ़ाई का कोई सिलसिला नहीं रहा। हिंदी लिटरेचर का विद्यार्थी रहा तो जाहिर सी बात है, स्कूल में पढ़ा, कॉलेज में पढ़ा, फिर यूनिवर्सिटी आ गया। लेकिन पिछले 20 साल में इस देश की मीडिया ने एक प्रोपेगेंडा खड़ा किया। मदरसों में यह सिखाया जाता है, मदरसों में वो पढ़ाया जाता है। इतना कहा कि दुनिया ने यकीन करना शुरू कर दिया। कभी हिटलर ने कहा था कि एक झूठ तब तक बोलो जब तक सच ना मान लिया जाए। इस बात पर सबसे ज्यादा अमल किया हमारे देश की मीडिया ने और कुछ चंद तथा कथित स्वयं सेवकों ने। मैंने बड़ी मासूम सी जुबान में बड़ी शराफत से इस देश के एक जिम्मेदार नागरिक की हैसियत से एक बहुत सलीके की नज्म कही। मैं आपकी अदालत में रखता हूं और आपसे दुआएं मांगता हूं कि मिला हमेशा चाहत का पैगाम मदरसों से। पूरे हिंदुस्तान ने बड़े हंगामों में सुना है इस नज्म को, पलकों पे बिठा के सुना है। देखता हूं आज बंगलौर किस तरह से दुआएं दे करके भेजता है। आप थके नहीं हैं, ये मुझे यकीन है, क्योंकि बंगलौर थकता नहीं है पूरी रात रात, ऐसा सुन रखा है मैंने। मैं पढ़ता हूं साहब, आपका इम्तिहान भी लेता हूं कि मिला हमेशा चाहत का पैगाम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। यहाँ कुराने पाक की हर लम्हा है तिलावत होती, जर्रे जर्रे में हमदर्दी और मोहब्बत होती, और मोहब्बत होती। कभी नहीं हो सकता कत्ले आम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। 1857 से 1947 तक दिल्ली बता धोखा तुझे कब हमने दिया है, दिल्ली बता धोखा तुझे कब हमने दिया है। इतराने के लायक जो है सब हमने दिया है, इतराने के लायक जो है सब हमने दिया है। और हिंसा का जो इल्जाम लगाते हैं वो सुन लें, तारीख कुछ भी कहे लेकिन जो मैं कह रहा हूं सच यही है कि हिंसा का जो इल्जाम लगाते हैं वो सुन लें। गांधी को महात्मा का लक़ब हमने दिया है, गांधी को महात्मा का लक़ब हमने दिया है कि चाहे शेखुल हिंद हो या फजले हक खैराबादी, चाहे शेखुल हिंद हो या फजले हक खैराबादी, जंगे आजादी में सबने अपनी जान लड़ा दी, अपनी जान लड़ा दी। मिला हमें आजादी का इनाम मदरसों से, मत जोड़ो आतंकवाद का नाम मदरसों से, कोई इल्जाम मदरसों से। इस देश का मिसाइल मैन अपनी 5वीं तक की तालीम चेन्नई के एक मस्जिद के बरामदे में बैठ के पूरी करता है और बाद में इस देश को परमाणु संपन्न बनाता है। लेकिन मीडिया का प्रोपेगेंडा अपनी जगह। मैं एक बंद पढ़ता हूं साहब कि पड़ी जरूरत देश को जब जब किया कमाल इन्हीं ने। भारत क्रिकेट का विश्व कप जीतता है, क्रिकेट के भगवान सचिन तेंदुलकर को जीत का जश्न मनाना होता है तो उन्हें कंधे पर उठाने के लिए गुजरात की मस्जिद के मुअज्जिन का लड़का यूसुफ पठान आगे आता है, उन्हें कंधे पर उठा के पूरे स्टेडियम के चक्कर लगाता है। ये कुव्वत, ये ताकत मस्जिद और मदरसों के उन छोटे छोटे दानों में है जो हमारे आपके चंदों से आते हैं। मैं एक बंद पढ़ रहा हूं साहब कि पड़ी जरूरत देश को जब जब किया कमाल इन्हीं ने, देश को एक से एक बढ़ कर के
کیا ہے لال انہی نے. میری نئی نسلوں، میں 3 راشٹرپتیوں کے نام گنا رہا ہوں. اب میڈیا کچھ کہے تو یہ 3 نام ان کے منہ پہ پھینک کے مار دینا کہ نکلے ذاکر فخر الدین کلام مدرسوں سے، مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے، کوئی الزام مدرسوں سے. آخری بند پڑھتا ہوں اور آزاد صاحب کی موجودگی میں ایک بہت دل کے درد کی بات کہتا ہوں. میں کبھی کبھی سوچتا ہوں آزاد صاحب کی آخر یہ سسٹم، یہ پرشاسن، یہ حکومتیں ہماری نسلوں سے کیا کیا امید کرتی ہیں. ہمارے ہاتھ میں شہنائی تھمائی گئی تو ہم استاد بسم اللہ خان بن گئے. ہمارے ہاتھ میں سرود تھمایا گیا تو ہم استاد امجد علی خان بن گئے. ہمارے ہاتھ میں طبلہ تھمایا گیا تو ہم استاد ذاکر حسین بن گئے. ہمارے ہاتھ میں سائنس دیا گیا تو ہم دیش کو پرمانو سمپن بنانے والے کلام بن گئے. ہمارے ہاتھ میں ٹینس کا ریکٹ پکڑایا گیا تو ہماری بیٹیاں ثانیہ بن گئیں. ہمارے ہاتھ میں کرکٹ کا بلہ اور گیند پکڑائی گئی تو ہم ظہیر خان، یوسف پٹھان، عرفان پٹھان اور محمد شمی بن گئے. ہمارے ہاتھ میں میوزک دیا گیا تو ہم اس دیش کو آسکر دلوانے والے اے آر رحمان ہو گئے. چونکہ ہمیں اول رہنے کی عادت ہے تو ہو سکتا ہے کہ پاؤں لڑکھڑایا ہو تو ہم حاجی مستان بھی ہو گئے ہوں. بٹ اٹس اے بلیک. جس طرح ایک اسپیکٹرم ہوتا ہے، اندر دھنش ہوتا ہے، اس میں تمام رنگ ہوتے ہیں لیکن اس کے بغل میں کالا رنگ بھی ہوتا ہے. یہ ہماری نسلوں کا کالا رنگ ہے. ہم سسٹم سے گزارش کرتے ہیں کہ ہمیں اس کالے رنگ سے کیوں پہچانتے ہیں. ہماری نسلوں کے جو اور خوبصورت رنگ ہیں ہمیں اس سے پہچانیے. ہم اس ملک کی ترقی میں آپ کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں. ہم پہ یقین تو کر کے دیکھیے. میں آخری بند پڑھتا ہوں اس نظم کا. 57 کی جنگ کے بعد انگریزوں کو لگا کہ ہندوستان پہ حکومت تو بہت مشکل ہے. ہم لڑ رہے تھے اس وقت، ہم سے چھینی گئی تھی حکومت. ہم لڑ رہے تھے. انگریزوں کو لگا کہ ہندوستان پہ حکومت تو بہت مشکل ہے. حکومت کرنا ہے تو مسلمانوں کو مٹاؤ، مسلمانوں کو مٹانا ہے تو قرآن مٹاؤ. پشچمی اتر پردیش کے تمام درخت آج بھی اس بات کے گواہ ہیں کہ ایک ساتھ سینکڑوں علماء کو پھانسیاں دی گئی اور یہ کہا گیا کہ ان کی لاشیں تب تک مت اترنے دینا جب تک عوام کے دل سے کرانتی کا بھوت نہ اتر جائے. اور آج ہم ہی کٹگھرے میں کھڑے. بولنا تو پڑے گا صاحب. اب نہیں بولیں گے تو کب بولیں گے؟ اگر اب نہیں بولیں گے تو آنے والی نسلیں گونگی ہو جائیں گی. میں آخری بند پڑھتا ہوں اس نظم کا صاحب کہ جنگ آزادی میں فرنگی لاکھ قرآن جلائے. مائک تو بالکل رام نائک کی طرح گلا کھینچ رہا ہے، مطلب بالکل بولنے ہی نہیں دے رہا ہے. کہ جنگ آزادی میں فرنگی لاکھ قرآن جلائے، کسی بھی حافظ کے دل سے ایک حرف مٹانا پائے، ایک حرف مٹانا پائے. لیا ہے اللہ نے ایسا بھی کام مدرسوں سے، مت جوڑو آتنکواد کا نام مدرسوں سے، کوئی الزام مدرسوں سے. بہت شکریہ، بہت محبتیں، بہت مبارکباد روشن بیگ صاحب کو اس بہترین مشاعرے کے لیے. شکریہ.